बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान में दो मौज़ूआत पर खुल कर बात हो रही है। आप यहाँ भी चले जाएं, यही दो मौज़ू आपको नज़र आएंगे। पेट्रोल बहुत महंगा हो गया, इसके अलावा भी कई मसाइल हैं, लेकिन हमारी कौम, हमारे अवाम, हमारे लोग, हमारा मीडिया, उसकी की पूरी तवज्जो मियां नवाज शरीफ की लंदन से पाकिस्तान वापसी पर है। और उसके अलावा दूसरा मौजू जिस पर सैर हासिल गुफ्तगू हो रही है, बाकी सारे मामलात को पसे पुश्त डालते हुए वो इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से है। मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में चले गए, जैसे भी चले गए। अब ये कहा जाता है कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आना चाहते हैं और उनकी पार्टी भी उनको पाकिस्तान लाना चाहती है। कुछ लोगों की ये राय है, मजबूत राय है, जिसको वो हतमी राय कहते हैं। वो कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ कभी पाकिस्तान नहीं आएंगे। लेकिन हमारे सामने बहुत से तजिया नगार और बहुत से मुस्लिम लीग नून के हामी और उनके मियां नवाज शरीफ के करीबी लोग वो पूरा ज़ोर दे रहे थे कि मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान आना है, पाकिस्तान को बचाना है, पाकिस्तान की सियासत में बहुत आगे जाना है। ये उनकी तरफ से कहा जा रहा था। और उसके साथ ये दावे भी हो रहे थे कि मियां नवाज शरीफ साहब इस महीने आएंगे, अगले महीने आएंगे या उससे अगले महीने आएंगे। लेकिन कुछ लोगों की राय ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब कभी भी पाकिस्तान नहीं आएंगे। वैसे तो मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा जाए तो वो एक किस्म के टार्ज़न हैं। ऐसे वो काम करते रहे हैं जो नामुमकिनात में शामिल हैं। पाकिस्तान से उस वक्त बाहर चले गए जब यहाँ पे एक डिक्टेटर की हुकूमत थी। जनरल परवेज़ मुशर्रफ इक़्तिदार में थे, उनका इक़्तिदार सवानेज़े पर था। उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब डील करके पाकिस्तान से बाहर चले गए। मियां नवाज शरीफ साहब वो बंदे हैं जिन्होंने 2 दफ़ा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत गिराने में अहम किरदार अदा किया। और मियां नवाज शरीफ साहब फिर जेल में थे और जेल से वो लंदन चले गए इलाज कराने के लिए। ये इसको आप बहाना कह लें या हिकमत अमली कह लें या उनकी सियासी सूझबूझ या जो भी आप उसको कह लें। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान की जेल से लंदन चले गए, आजकल वो लंदन में हैं। वहाँ से कोशिश हो रही है कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ जाए। उनकी पार्टी भी ये चाहती है, उनकी पार्टी ये चाहती है, उनकी पार्टी के लोग ये चाहते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएँ और उनकी जीत के लिए राह हमवार करें। मियां नवाज शरीफ साहब पर क्या गुजरती है उसकी उनको फ़िक्र नहीं है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब, जैसा कि मैंने कहा कि वो टार्ज़न है, ना सिर्फ वो टार्ज़न है बल्कि अल्ताफ़ हुसैन भी टार्ज़न है और सदर परवेज़ मुशर्रफ वो भी टार्ज़न है। उनके भी नामा अमाल में बहुत बड़े बड़े कारनामे हैं। नामुमकिनात को उन्होंने भी मुमकिन कर दिखाया था। वो भी पाकिस्तान आने की बात तो करते हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब की तरह वो भी कभी पाकिस्तान नहीं आएंगे। मियां नवाज शरीफ साहब को अगर चौथी बार भी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनने का मौका मिलता है तो कुछ लोग कहते हैं कि इसके बावजूद मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान नहीं आएंगे, कतई तौर पर नहीं आएंगे। जो भी हो जाए वो नहीं आएंगे। उनको जितनी भी यकीन दहानी करा दी जाए वो पाकिस्तान नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे? उनको पता है कि एक बार वो पाकिस्तान आ गए तो फ़ौज के नरगे में आ सकते हैं या अदलिया के घेरे में आ सकते हैं। इमरान खान की तो इतनी ताकत नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ वो किसी हद तक चले जाएं। एक हद तक इमरान खान जा सकते हैं, लेकिन आखिरी हद तक शायद ना जा सकें। इमरान खान से उनको इतना कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन अगर वो पाकिस्तान आ जाते हैं तो किसी भी मरहले पर, किसी भी लम्हे अदलिया के या फ़ौज के घेरे में आ सकते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे, इसके बावजूद वो सज़ाओं से नहीं बच सके। इसके अलावा, इसके सिवा मियां नवाज शरीफ साहब के लिए क्या इम्कानात हो सकते हैं और क्या ताकत हो सकती है कि वो पाकिस्तान आएँ और उनका वही हशर ना हो जो यहाँ पे उनका वज़ीर आज़म होते हुआ था। हमने 3 टार्ज़नों की बात की है, मियां नवाज शरीफ साहब की, अल्ताफ़ हुसैन की और जनरल परवेज़ मुशर्रफ की। ये तीनों पाकिस्तानी हैं, लेकिन ये तीनों पाकिस्तानी वो हैं जो अब पाकिस्तान नहीं आएंगे। लेकिन मैं ये नहीं कहता कि वो कभी पाकिस्तान नहीं आएंगे, लेकिन ऐसा मौका ज़रूर आ सकता है। नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से मैंने ये ज़रूर कहा है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब
قطعی طور پر پاکستان نہیں آئیں گے۔ یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، کچھ حلقوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے، اور میں بھی ان کی حمایت کرتا ہوں، ان کی بات کو مانتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کبھی پاکستان نہیں آئیں گے۔ لیکن کب آئیں گے؟ ایک موقع پر آ سکتے ہیں، نہ صرف یہ آ سکتے ہیں بلکہ باقی ٹارزن بھی آ سکتے ہیں، اسحاق ڈار بھی آ سکتے ہیں، حسن بھی آ سکتے ہیں، حسین بھی آ سکتے ہیں، باقی جو مفرور ہیں وہ بھی پاکستان آ سکتے ہیں۔ لیکن کس وقت آ سکتے ہیں؟ اس حوالے سے تھوڑا سا چلے جائیں 93 میں بے نظیر بھٹو کی حکومت تھی۔ بے نظیر بھٹو کی حکومت کو چلتا کر دیا گیا، اور یہ وہی موقع تھا کہ بے نظیر بھٹو کی حکومت کا خاتمہ ہوا 93 میں۔ صدر فاروق الغاری نے ان کی حکومت کا خاتمہ کیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی سندھ میں عبداللہ شاہ وزیر اعلیٰ تھے، وہی عبداللہ شاہ جو آج کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے ابا حضور ہیں، ان کی بھی حکومت جاتی رہی سندھ میں۔ لیکن انہوں نے ایک اصولی بات ضرور کی تھی، جب مرتضیٰ بھٹو کو قتل کیا گیا تو وہ وزیر اعلیٰ تھے، انہوں نے بے نظیر بھٹو کو اپنا استعفیٰ لکھ کے بھیج دیا تھا کہ میں بطور وزیر اعلیٰ ایک شہری کی بلکہ ایک ایم پی اے کی جان نہیں بچا سکا، تو میرا کوئی حق نہیں بنتا کہ میں وزیر اعلیٰ رہوں۔ لیکن بے نظیر بھٹو نے ان کو کام جاری رکھنے کو کہا تھا، ان کا استعفیٰ منظور نہیں کیا تھا۔ وہی عبداللہ شاہ مراد علی شاہ کے والد صاحب، وہ جب اقتدار سے الگ ہوئے، ان پر مقدمات بننا شروع ہوئے میاں نواز شریف کے دور میں۔ میاں نواز شریف کی حکومت آ گئی تھی، ان پر 13 کرپشن کے مقدمات بنے، اور وہ مقدمات سے بچنے کے لیے امریکہ چلے گئے۔ وہاں وہ 2007 تک رہے، 1993 میں گئے تھے، 2007 تک رہے۔ لیکن وہ پاکستان کا واپس آئے جب وہ چلنے پھرنے سے قاصر تھے، ان کی قوت گویائی سلب ہو چکی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنے وطن میں مرنا چاہتا ہوں، اور جہاں سے میرا خمیر اٹھا تھا میں اسی مٹی میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ تو عبداللہ شاہ صاحب نے پاکستان آنے کا فیصلہ کیا، مقدمات ان پر تھے۔ یقین کیجئے جو ان کی تصویر عدالت میں پیش ہونے کی شائع ہوئی تھی اخبارات میں، اس میں ان کی گردن ایک طرف ڈھلکی ہوئی تھی، نظریں ان کی جھکی ہوئی تھیں، ان کو ویل چیئر پر قبل از گرفتاری ضمانت کے لیے سندھ ہائی کورٹ میں پیش کیا گیا تھا کراچی میں۔ تو ایسے بندے کو دیکھتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ تو کیا کوئی بھی عدالت ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر سکتی تھی، اور کر لی گئی۔ ہماری یہ بات ہو رہی تھی ہمارے ٹارزنوں کی، یہ موت سے نہیں ڈرتے، کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن جیل کے مچھروں سے ڈرتے ہیں۔ نواز شریف صاحب بھی، الطاف حسین بھی، اور پرویز مشرف بھی۔ وہ اس لیے پاکستان نہیں آئیں گے، لیکن اس موقع پر پاکستان آ جائیں گے جب ان کی حالت عبداللہ شاہ جیسی ہوگی، چلنے پھرنے سے قاصر ہوں گے، بول نہیں سکتے ہوں گے، بے بس ہوں گے، لاچار ہوں گے، اور ان کی خواہش ہوگی کہ ان کو پاکستان میں جا کے پاکستان لے جایا جائے، وہاں پہ ان کو موت آئے، اور وہیں پہ وہ اپنی مٹی میں دفن ہو جائیں۔ ان کی ایسی حالت ہو چکی ہوگی کہ کوئی بھی عدالت ان کو ضمانت دینے میں کسی قسم کی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرے گی۔ یہ وہ موقع ہوگا جب ہمارے ٹارزن پاکستان آنے کا فیصلہ کر لیں گے۔ لیکن جب تک وہ چل پھر رہے ہیں، ہوش و حواس قائم ہیں، بول سکتے ہیں، کئی فیصلے کر سکتے ہیں، جب تک وہ اس حالت میں ہیں، بہتر حالت میں ہیں، وہ پاکستان آنے کے بارے میں سوچیں گے بھی نہیں۔ باقی رہ کی بات عدم اعتماد کی، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ اپوزیشن، یہ مسموع اور عدم اعتماد، یہ کسی بھی طور پر آج کی اپوزیشن عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لا کر منظور نہیں کرا سکتی۔ اس کے اوپر ہم پہلے بھی ایک ویڈیو بنا چکے ہیں۔ عمران خان کے سر سے اگر فوج ہاتھ اٹھا لیتی ہے تب بھی ان کے خلاف عدم اعتماد نہیں آ سکے گا، اگر فوج ان کے خلاف ہو جاتی ہے تب بھی عدم اعتماد کی تحریک عمران خان کے خلاف منظور نہیں ہو سکے گی۔ ہمارے سامنے ایک منظرنامہ ہے 1989 میں 89 میں بے نظیر بھٹو کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی تھی۔ صدر ان کے خلاف تھے اسحاق خان، اور آرمی چیف جنرل اسلم بیگ ان کے خلاف تھے۔ کئی قسم کے ان پر الزامات تھے۔ میاں نواز شریف صاحب طاقتور وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، انہوں نے پوری کوشش کی۔ اس ٹرائیکا نے بے نظیر بھٹو کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک
لانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، پوری تیاریاں کر لی، تحریک عدم اعتماد آ گئی، لیکن بے نظیر بھٹو کے دور میں وہ تحریک ناکام ہو گئی تھی۔ اس منظرنامے کو سامنے رکھتے ہوئے یقینی طور پر کہا جا سکتا ہے کہ جو جتنا بھی زور لگا لے، عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ تو سکتی ہے لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔